अली को छूना भी इबादत। कुरान भी रुतबे में बुलंद, अली भी रुतबे में बुलंद। कुरान भी नबी के साथ टच है, अली भी नबी के साथ टच है। कुरान की भी निस्बत रसूलुल्लाह से, अली की निस्बत भी रसूलुल्लाह से। लेकिन जितना मकाम कुरान का उतना मकाम अली का। लेकिन पीर साहब दोनों में एक फर्क है हजरत, दोनों में एक फर्क है। अब फर्क क्या है? जितना बुलंद कुरान उतना बुलंद अली, जितनी शान वाला कुरान उतनी शान वाला अली। न रुतबे में कुरान नीचे है, न रुतबे में अली नीचे है, लेकिन कुरान और अली में एक फर्क है। वो फर्क ये है कि कुरान को छूने के लिए जिस्म का पाक होना जरूरी, कुरान को छूने के लिए जिस्म का पाक होना जरूरी, और अली की मोहब्बत के लिए खून का पाक होना जरूरी। जिसका खून पाक होगा वही अली से मोहब्बत कर सकेगा। ये पूरे ईमान का निचोड़ है। अब समझ चाहिए कि जो अली से मोहब्बत करता है उसका खून पाक है, जो अली और उनकी औलाद से बुग़्ज़ रखता है उनका खून नापाक है। इसीलिए तो एक शायर ने कहा है कि खुशियों से भरा मेरे मुर्शिद का दरबार ठीक है, खुशियों से भरा मेरे मुर्शिद का दरबार ठीक है, हर सच्चे पक्के सुन्नी का मयार ठीक है। खुशियों से भरा मेरे मुर्शिद का दरबार ठीक है, हर सच्चे पक्के सुन्नी का मयार ठीक है, और जो भी लगाते हैं नारे हैदर जोर से समझ लो उसकी माँ का किरदार ठीक है। जिसके सदके में ये कायनात बनी, जिसके सदके में ये कायनात बनी, ऐसा नाना मेरे हुसैन का है। आज हमारी खुशनसीबी है कि कच्छ की सरजमीन पर पहली बार हमारे बीच में आलम इंसानियत की बहुत अजीम शख्सियत हमारे बीच हाजिर हैं, और जिनका नाम नावे नामी इसमें गिरामी एक ऐसा नाम है, और आप में एक ऐसी विलायत है कि पूरी दुनिया आपके नाम से आपको जानती है। ख्वाजा ख्वाजगा ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा गरीब नवाज अताए रसूल के दादा पीर, उनकी औलाद में से आप हैं ख्वाजा जरीफ चिश्ती साहब। का कच्छ की सरजमीन पर खुशामदीद करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इतने लोगों के जहन के अंदर ये होता है कि जो आदमी अली अली करे या बार बार पंजतन पाक का नाम ले लोग, और कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ ऐसे खिताब करने वाले लोग हैं जो उनको लक़ब दे देते हैं शिया का। अली अली करना ये कोई शिया का लक़ब नहीं है, अली अली करना ये कोई शिया नहीं है। हाँ, मौलाए कायनात अली शेर खुदा को मानने वाला अगर अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक आजम, उस्मान गनी इनको न माने या इनकी शान कहीं घटाता हो तो वो शिया हो सकता है, लेकिन वो कभी शिया नहीं हो सकता कि जिसके सीने के अंदर पंजतन पाक बसे हो, जिनके सीने के अंदर सैयदाए कायनात। और एक बात और कि सैयदाए कायनात का जिक्र करना, पंजतन पाक का जिक्र करना, ये कोई अपने मुंह से नहीं करता, बल्कि ये जिक्र कायनात का ऐसा जिक्र है जो रब खुद करवाता है। पंजतन का जिक्र ऐसा जिक्र है जो मौला खुद करवाता है। अब सैयदाए कायनात का मकाम पंजतन पाक हैं, और पंजतन पाक में से 5 हैं, 5 में से सैयदाए कायनात के मकाम को देखे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सैयदाए कायनात, ये पूरी दुनिया जानती है कि सैयदाए कायनात दरवाजे के ऊपर आती, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिंबर से खड़े हो जाते थे, मिंबर से उनके अदब के लिए खड़े हो जाते थे। अब सैयदाए कायनात के लिए एक बात यहाँ गौर से सुनिएगा, जो लोग
जो लोग कहते हैं कि ये सिया है, जो लोग कहते हैं कि ऐसे कपड़े पहनते हैं, जो लोग कहते हैं कि ये बेचते हैं वो बेचते हैं, मैं उन लोगों को जवाब देना चाहता हूं कि इनके गिरेबान पर झांकने से पहले अपने गिरेबान पर झांको, आपके वालिद और आपका जो खानदान है उसके गिरेबान के ऊपर झांको, क्योंकि इनका खानदान है वो कायनात का बेस्ट खानदान है, कायनात का इंपोर्टेड खानदान है। कायनात में कोई ऐसा खानदान नहीं जो नबी का खानदान है, कायनात में कोई ऐसा खानदान नहीं जो सैयदाए कायनात का खानदान है। आप देखिए सैयदाए कायनात का मकाम, जब दरवाजे के ऊपर सैयदाए कायनात आती, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते, हुजूर खड़े हो जाते, और खाली अब यहाँ पे खड़े हो जाने का मतलब समझ लीजिए, खड़ा होना क्या है, खड़ा होना। अब रसूल अल्लाह खड़े होते हैं, आपको मालूम है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी की वो शान है कि जब मेरे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते, यानी हमारे पीर व मुर्शिद हैं, ये खड़े होंगे, मैं खड़ा होऊंगा, आप हम आले रसूल हैं, अब हम खड़े होंगे तो आप भी अदब के लिए खड़े हो जाएंगे, आप बैठेंगे नहीं, आप भी खड़े हो जाएंगे। तो अब रसूल अल्लाह जब खड़े होते होंगे तो अबू बकर सिद्दीक खड़े हो जाते होंगे, उमर फारूक आजम खड़े हो जाते होंगे, सब अदब के लिए खड़े हो जाते होंगे। लेकिन रसूल अल्लाह जब खड़े होते, खाली दुनिया खड़ी न होती अदब के लिए, जानवर खड़े न होते, दरखत और पेड़ और ये परिंदे ही और खाली ये पत्थर खड़े न होते। हदीस शरीफ में आता है कि रसूल अल्लाह जब अदब के लिए खड़े हो जाते, यानी हुजूर जब खड़े होते तो हुजूर के अदब के लिए जिब्रील अमीन भी खड़े हो जाते, मिकाईल अलैहिस्सलाम भी खड़े हो जाते, इसराफिल अलैहिस्सलाम भी खड़े हो जाते। आप अंदाजा लगा लीजिए कि जिस नबी के लिए पूरी कायनात जिसके अदब के लिए खड़ी हो जाती है, वो मेरा नबी सैयदाए कायनात के लिए खड़ा हो रहा है, सैयदाए कायनात के लिए मेरे आका खड़े हो रहे, खड़े हुए और खड़े होकर सैयदाए कायनात का हाथ चूमा। मैं बड़ी तफसील की बात नहीं करना चाहूंगा, अल मुख्तसर बताना है कि रसूल अल्लाह ने जहां बैठे थे जिस मिंबर के ऊपर, वहां सैयदाए कायनात को बिठाया, अपनी जगह पे बिठाया, खुद खड़े हो गए, खड़े होकर अदब के लिए गए और सैयदाए कायनात को जिस जगह रसूल अल्लाह बैठे थे उस जगह बिठाया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात समझ में नहीं आई, आका आपने अपनी जगह अपनी बेटी को बिठाया, मेरे नबी ने उसी वक्त हमें अकीदा दे दिया, अहले सुन्नत वल जमात को ये अकीदा दिया कि जिस जगह रसूल अल्लाह बैठे हैं उस जगह अगर बैठने का किसी को हक है तो वो सैयदाए कायनात को है। इस मिंबर के ऊपर अगर कोई बैठ सकता है और मेरे बाद मेरी जगह का और मेरे मिंबर का कोई वारिस है तो अहले बेते पाक रसूल अल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और सैयदाए कायनात है। यह है सैयदाए कायनात का मकाम, यह है पंजतन पाक का मकाम। अब कितने लोग बीच में और एक में बात बता दूं, देखिए अहले बैत एक ऐसी चीज है कि जिसे आप मानो या ना मानो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों फर्क नहीं पड़ता उसकी वजह भी मैं बता दूं। बेदम शाह वारसी ने एक शेर लिखा था, बेदम यही तो पांच है मकसूद कायनात, बेदम यही तो पांच है मकसूद कायनात, खैरुन्निसा हसन व हुसैन मुस्तफ़ा अली, खैरुन्निसा हसन व हुसैन मुस्तफ़ा अली, ये पांच है। बेदम वारसी ने कहा इस पांच को जो पहचान गया उसने कायनात को पहचान लिया, उसने जिंदगी को पहचान लिया, उसने कब्र को पहचान लिया, उसने आखिरत को पहचान लिया, और ये पांच को न पहचान सका वो नाकाम रहा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मेरी पंजतन है, अपनी चादर पाक चादर ततहीर के अंदर सैयदाए कायनात हसन और हुसैन मौला अली, और खुद को रख के कहा था मौला ये पंजतन पाक है, इससे जो प्यार करे उससे तू प्यार कर, इससे जो बुग़्ज़ रखे उससे तू बुग़्ज़ रख। अब पता चला कि अहले बेत से बुग़्ज़ रखना आपकी हद कहां तक हो सकती है। आप किस किस से जंग करोगे। अहले बेत से बुग़्ज़ रखने के बाद आदमी सबसे पहले तो रसूल अल्लाह से जंग छेड़ रहा है, उसके बाद अल्लाह से जंग छेड़ रहा है, उसके बाद सैयदाए कायनात से जंग छेड़ रहा है, मौला अली से जंग छेड़ रहा है। तो ये कोई आम चीज नहीं है। पंजतन पाक ऐसी चीज है, देखिए माने या न माने लेकिन पूरी कायनात पंजतन पाक का रिज़्क़ खाती है। मौलाए कायनात अली शेर खुदा निकले अपने घर से बाहर, तो एक मुनाफिक था, घर के बाहर आप मौलाए कायनात को देखा तो हाथ में दाने थे, दाने डाल रहे थे। ऐसे पूछा उसने कि हजरत ये क्या कर रहे हो।
آپ نے کہا میں کائنات کو رزق کھلا رہا ہوں, رزق کھلا رہا ہوں. کہا رازق تو اللہ ہے. کہا ہاں. میں نے کہا کہ رازق اللہ نہیں ہے. مولا فرماتے ہیں, مولا مسکراتے ہیں, علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رازق اللہ ہے لیکن کھلاتا ہمارے ہاتھوں سے, ہمارے ہاتھوں سے کھلاتا ہے. کہاں سے کھلاتا ہے؟ ہمارے ہاتھوں سے. فرمایا اچھا کہاں تک آپ کا رزق جاتا ہے؟ فرمایا زمین کی تحت و سرا تک. کہاں تک؟ زمین کی تحت و سرا تک سب کو میں میرے ہاتھوں سے کھلاتا ہوں. دیتا رب ہے, رازق اللہ ہے, رزق دینے والا رب ہے, لیکن میں پوری کائنات کو رزق بانٹتا ہوں. کیا بانٹتا ہوں؟ علی فرماتے میں بانٹتا ہوں, دیتا خدا ہے, بانٹتا میں ہوں. اب دوسرا دن ہوا, وہ پھر نکلا منافق. کہا مولا علی کیا کر رہے ہو؟ کائنات کو رزق بانٹ رہا ہوں. تیسرے دن وہ نکلا. کہا علی کیا کر رہے ہو؟ کائنات کو رزق بانٹ رہا ہوں. کہا علی سوچ لو. کہا ہمیں سوچنا نہیں ہوتا, ہم بولنے کے بعد نہیں سوچتے, ہم سوچنے کے بعد ہی بولتے ہیں. علی سے نا فرمایا ہم سوچنے کے بعد بولتے ہیں. بول دیا ساتوں آسمان سے لے کر زمین کی تحت و سرا تک سب کو میں رزق بانٹتا ہوں. کہا علی سوچ لو. کہا سوچ لیا. تیری سمجھ میں آیا؟ کہا سمجھ میں نہیں آیا. کہا تیری جو جیب ہے, تیری جو صدری ہے, اس صدری کے اندر تو جو گھر سے ڈبی لے کے آیا ہے, ڈبی کے اندر جو تو نے چیوٹی رکھی ہے, چیوٹی, اب تو اس ڈبی کو کھول کے دیکھ کہ اس چیوٹی کو بھی رزق علی نے دیا ہے. اسے کھول کے دیکھ لے, اسے بھی میں نے بانٹا ہے. جب اس نے اپنی جیب کھولی اور جیب میں سے جب وہ ڈبی کھولی نا, تو اس کے اندر جو چیٹی رزق کھا رہی تھی, جو دانے کھا رہی تھی, وہی دانے مولا کائنات علی شیر خدا کے ہاتھ میں تھے. وہی دانے علی شیر خدا کے ہاتھ میں تھے. اسی لیے تو کسی شاعر نے کہا ہے کہ در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے, در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے, زمین پہ بیٹھے بیٹھے میری معراج ہو جائے, اگر رزق دینا بند کر دے کربلا والے تو دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے. اور ایک بات سن لیجئے, اہل سنت والجماعت کا عقیدہ سن لیجئے. کوئی آدمی یہ کہتا ہو کہ علی علی کرنا سیاہ ہے, علی کا ذکر کرنا سیاہ ہے, پنتن پاک کا ذکر کرنا سیاہ ہے, اور یہ ذکر ہم اس لیے کرتے ہیں کہ میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی افضلیت کو بتایا ہے. ہمیں مفتی پہ بھی یقین ہے, عالم پہ بھی یقین ہے, لیکن سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ یقین ہے, کیونکہ رسول اللہ نے جس کی افضلیت بتا دی ہو, کسی کی طاقت نہیں ہے کہ اس کی افضلیت کو نیچا کر سکے, کسی میں طاقت نہیں ہے. اب سنیے, جو کتنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ, اب میں آپ کو ایک بات بتا دوں, حقیقت میں جو لوگ ہیں, آپ کسی کو اگر یہ ٹائٹل دے رہے ہو کہ یہ شیعہ ہے, زیادہ علی کرتا ہے, یہ شیعہ کی نشانی نہیں ہے. کیونکہ علی تو میرے نبی نے بھی کیا ہے, علی تو عائشہ صدیقہ نے بھی کیا ہے, علی تو ابو بکر صدیق نے بھی کیا ہے, علی تو عثمان غنی نے بھی کیا ہے, علی تو عمر فاروق اعظم نے بھی کیا ہے. اور علی کیوں نہ کرے؟ کیونکہ علی کوئی عام آدمی کا نام نہیں ہے, علی کوئی چھوٹی چیز کا نام نہیں ہے. علی وہ ہستی کا نام ہے کہ جس نے اپنی آنکھیں 3 دن نہ کھولی, اور آنکھیں کھولی تو سامنے چہرہ مصطفیٰ رسول اللہ کا چہرہ دیکھا, پھر آنکھیں کھولی. اور علی, سن لیجئے, جتنے لوگ علی سے اور علی کی اولاد سے اہل بیت سے بغض رکھتے ہیں کہ تمہارے گھر میں پیدا ہوئے ہو, لیکن علی اللہ کے گھر میں پیدا ہوا ہے. کائنات میں علی جیسا کوئی نہیں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھا اور مولا کے گھر میں پیدا ہوا. اسی لیے تو آپ کا رشتہ سیدہ کائنات سے ہوا ہے. سیدہ کائنات سے رشتہ ہونے کا مطلب کیا تھا؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کو عقیدہ دینا چاہتا تھا کہ دلہن رسول اللہ کے گھر کی ہے تو دولہا اللہ کے گھر کا ہے. جیسی دلہن بے مثال تو دولہا بھی بے مثال, سیدہ کائنات بھی بے مثال ہے, مولا علی بھی بے مثال ہے. تو علی کرنا چاہیے. اور خاص کر کے ہمارے جو پیر و مرشد ہے, ہمارے مرشد ہے خواجہ ظریف چشتی صاحب, یہ آئے ہیں تو میں خوشامدید ان کا کرتا ہوں. اور ایک بات کہنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایسا کرتے ہیں, یہ ایسا کرتے ہیں. حقیقت کے اندر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اہل بیت سے وفا, جو آدمی احور ہو کر یزیدی فوج میں ہو, اگر اہل بیت سے وفا کر لیتا ہے تو وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے.
वो आज़ाद, उससे इमाम अली मकाम कहते तुम आज़ाद हो गया, तो मैं तुम्हें कहता हूँ कि तुम आज़ाद होना चाहते हो तो इनकी गुलामी में आ जाओ, अहले बैत की गुलामी में आ जाओ, अहले बैत की वफा में आ जाओ। बस इनके साथ बुग़्ज़ जब तक करते रहोगे तो मिट जाओगे, इनसे वफा करोगे तो पता चलेगा अहले बैत क्या है, पंतन पाक क्या है, खुलफाए राशिदीन क्या है, कुरान क्या है, हदीस क्या है, काबा क्या है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है। क्योंकि खानदान को अगर सबसे ज़्यादा कोई जानता है तो कोई दूसरा नहीं जानता, खानदान को खानदान वाले जानते हैं, इसलिए इन्हें सिखाने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या है, आपको ज़रूरत है ये समझने की कि ये क्या है। इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ, इनके मकाम को समझिए, इनकी शान को समझिए और अहले बैत पाक की शान को समझिए। अल्लाह ने आपको तौफीक दी है और अल्लाह ने आपको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया है, तो सबसे पहले आपका फ़र्ज है, जिस तरह मेरे नबी ने कहा था मैं दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान और एक मेरी अहले बैत। अब दोनों चीज़ें आप देखिएगा, दोनों चीज़ें आज में ये शिया और सुन्नी की जो लोग बात करते हैं और अहले बैत से जो लोग नफरत करते हैं, उनके लिए आखिरी बात है हाफिज साहब, आखिरी ये गुफ्तगू की आखिरी एक बात है, एक तरफ है कुरान, एक तरफ है अली। अब जितनी फजीलत कुरान की है उतनी ही फजीलत अली की है, जितनी शान बुलंद कुरान उतने शान वाले अली, जितने रुतबे में बुलंद कुरान उतने रुतबे में बुलंद अली, जितना मकाम कुरान का उतना ही मकाम अली का। कुरान को देखना भी इबादत, अली को देखना भी इबादत, कुरान को छूना भी इबादत। आदमी यूं कहता है कि तुम अली अली क्यों करते हो, तो उसका मैं जवाब यूं देता हूं कि भाई तुमने काबा देखा, तो उसने कहा ना काबा नहीं देखा। मैंने कहा कुरान को उतरते देखा, तो उसने कहा ना कुरान को उतरते नहीं देखा। ईसा अलैहिस्सलाम को आते देखा, कहा ना। मूसा अलैहिस्सलाम को आते देखा, कहा ना। आदम अलैहिस्सलाम को आते देखा, कहा ना। हजरत हवा को जन्नत में से आते देखा, कहा ना। सफ़ा ये सफ़ा मरवा जो है वहाँ पे माँ हाजरा जो दौड़ रहे थे, हजरत इस्माइल को लेटा आया था, तूने देखा? उसने कहा ना। तो मैंने कहा तूने मान कैसे लिया? उसने कहा कैसी बात करते हो, नबी ने कहा कि ये थे तो हमने मान लिया। नबी ने कहा, मेरे आका ने कहा कि ये थे, आदम अलैहिस्सलाम थे, हमने मान लिया। मूसा अलैहिस्सलाम थे, हमने मान लिया। शीश अलैहिस्सलाम थे, मान लिया। जन्नत है, मान लिया। दोजक है, मान लिया। मैशर होगा, मान लिया। क़यामत आएगी, मान लिया। मलकुल मौत आते हैं, मान लिया। इसराफिल अलैहिस्सलाम आते हैं, मान लिया। मिकाईल अलैहिस्सलाम आते हैं, मान लिया। जिब्रील वही लेकर आते थे, मान लिया। मैंने कहा खुदा को? कहा खुदा को भी हमने नहीं देखा। कहा अच्छा, किसी नबी ने कहा उन्होंने भी नहीं देखा, अब मान कैसे लिया? फरमाया कि मान इसलिए लिया कि मेरे नबी ने कहा। खुदा है तो है, कुरान है तो है। मैंने उससे कहा कि अगर तू बिन देखे कुरान को मान रहा है, अगर तू बिन देखे काबे को मान रहा है, अगर तुम बिन देखे मान रहा है कि यहाँ काबा था तो है, तुम बिन देखे मान रहा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम थे तो है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे तो है। अब नबी के कहने पर जब तू जन्नत को मान रहा है, आसमान को मान रहा है, काबा शरीफ को मान रहा है, कुरान को मान रहा है, जिब्रील अमीन को मान रहा है, तो 1.25 लाख के मजमे में मेरे आका ने जिसके हाथ को बुलंद करके सहाबा के बीच में कहा था मन कुंत मौला हो फहाजा अली मौला, मैं जिसका मौला उसका अली मौला। मेरे नबी ने जिसको कायनात का मौला कहा उसे मौला क्यों नहीं मानता है? जब कुरान को मानता है, हदीस को मानता है, सारी चीजों को मानता है, तो जिसके हाथ को बुलंद करके, और आप अंदाजा लगा लीजिए, बस मुख्तसर है कि मेरे नबी ने अली का हाथ बुलंद करने का मतलब क्या था 1.25 लाख के मजमे में? मतलब ये था, ए मेरे सहाबा, जिसने मुझे मौला मानना है, ये अकीदा है। सहाबा के बीच में दे रहे थे मैसेज, कायनात को बाद में देना था, पहला मैसेज सहाबा, और उसमें वो आम सहाबा नहीं, वो सहाबा कि जिसका दर्जा बुलंद और बाला, 1.25 लाख का मजमा के जिसकी आंखों ने रसूल अल्लाह के चेहरे की ज़ियारत की है। मेरे आका ने अली के हाथ को बुलंद करके कहा
کہ مجھے مولا ماننا ہے تو اس کو مولا ماننا پڑے گا، اس کو اگر مولا نہیں مانا تو اس کا میں مولا نہیں۔ پتہ چلا کہ سب سے پہلے اگر مصطفیٰ کو کائنات کا مولا منوانا ہے تو علی کو مولا ماننا ہی پڑے گا۔ علی کو جس نے مولا مانا اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مولا مانا۔ اور یوٹیوب کو بھی لائک کریں اور یوٹیوب کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ نیو ویڈیو آپ کو پہنچ سکے۔ جو ہر طرح پریشانی میں مبتلا ہے، گھر میں برکت نہیں ہے، بزنس میں برکت نہیں ہے، جادو جنات سے پریشان ہے، اس کی شادی نہیں ہو رہی ہے، اچھی رشتہ نہیں مل رہا ہے، اور جو دوسرے ملک میں جانے چاہتے ہیں اس کو ویزے کی پرابلم ہے، اور جو اس کا کیس دوسرے ملک میں قبول نہیں ہو رہے ہے، گھر میں گھر والے کے ساتھ محبت نہیں ہے، جھگڑا ہے، ہر طرح بیماری ہے، جس طرح مصیبت، جس طرح حاجت ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی حاجت قبول ہو جائے ہے، آپ منت رکھو، نظر رکھو، اگر آپ کی حاجت قبول ہو جائے، میں نے خواجہ ظریف چشتی کا مدرسہ مرکز تعلیمات صوفیہ کو پیسے سے سپرد کروں گا۔ اتنے پیسے بچوں کے مدرسے کے لیے ہی، مدرسے کی تعمیر کے لیے ہی، جو پرچم سنیت، پرچم امام حسین، پرچم اہل بیت کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں، ہمارا مدرسہ کو سپورٹ کرے، میرا مشن کو سپورٹ کرے، تاکہ میں دنیا میں سنیت کا پرچم کو بلند کروں۔ ایک بڑا مدرسہ ہم بنانے والے ہیں، اس کا نام ہے مدرسہ خواجہ ظریف چشتی، مرکز تعلیمات صوفیہ، مرکز تعلیمات امام حسین۔ اگر آپ کو زکوٰۃ ہے، صدقات ہے، جو بھی دینے والے ہو، ہمارا سپورٹ کرنے کے لیے ہی ہمارا واٹس ایپ نمبر یہ ہے، یہ واٹس ایپ کو میسج کرو، لکھ دو، ہم آپ کو اکاؤنٹ نمبر دیں گے، ہمارا مدرسہ کو سپورٹ کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کا آپ کی دعا قبول کرے گا، آپ کی زندگی سے ہر بلا، ہر مصیبت بھی آنے والا ہوگا، سب ختم ہو جائے گی۔ ہمارا دعا ہے جو ہمارا سپورٹ کرے، اللہ اس کو دین و دنیا سے مال مال کرے۔ یہ حضرت جن کے تعلق سے میں نے ابھی آپ کے اس میں بتایا ہوں، تو یہ حضرت جو ہے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے پردادا پیر کی اولادوں میں سے ہیں، اور جیسا خواجہ غریب نواز کے پیر و مرشد خواجہ عثمان ہاروانی اور ان کے پیر و مرشد حضرت شریف زندانی اور ان کے پیر و مرشد خواجہ ابو مودود چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد اور امام حسین علیہ السلام کی اولادوں میں آپ کا نسب ہے، اور سرکار کا پورا نام جو ہے حضرت خواجہ ظریف چشتی سرکار۔ اور ہندوستان کے خاص میں یہ بتاؤں گا کہ ہندوستان کی سرزمین کے لیے یہ باعث برکت ہے، کیا وہ چشت گھرانے کے پہلے بزرگ خواجہ غریب نواز کا فیض ہندوستان میں جاری و ساری ہے آج بھی، اور ایسی ہی وہ چشت گھرانے کے پھر بزرگ ہمیں عطا ہوئے، اور ہمیں پھر یہ سمجھو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہی دوسرے بزرگ ہمیں عطا کیے گئے۔ تو حضرت خواجہ ظریف چشتی ہمارے ہندوستان میں آپ کی آمد ہوئی، اور ہم ہندوستان کے اور بھاگ جگ گئے ہیں، اور قسمت بلند ہو گئی ہے کہ دوسرے خانوادہ رسول کے فرد ہمارے ہندوستان کے اندر آئے ہوئے ہیں، اور قدم مبارک ان کے لگے ہوئے ہیں، اور ہم گناہگاروں کی تقدیر سنور گئی۔